वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लाम आबाद इस वक्त आलमी तवज्जो का मरकज बन चुका है। तकरीबन 40 दिन की जंग के बाद अमरीका और ईरान के दरमियान पाकिस्तान की राजधानी में अमन मुज़ाकरात का आगाज आज से होने जा रहा है। इन मुज़ाकरात को बैनुल अक़वामी सतह पर इस्लाम आबाद मुआहिदे की जानिब पहला बड़ा कदम करार दिया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी वफ्द की क़यादत नायब सदर JD वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब ईरानी वफ्द की क़यादत मोहम्मद बाकिर कालीबाफ और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची कर रहे हैं। इन मुज़ाकरात में चीन, रूस और खलीजी ममालिक की बतौर मुबस्सिर शिरकत भी मुतवक्के है। आलमी मुबस्सिरीन के मुताबिक ये मुज़ाकरात न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए फैसला कुन साबित हो सकते हैं। सदर ट्रम्प ने कहा है कि वो मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरउम्मीद हैं। दूसरी जानिब दायमी जंगों के मर्ज में मुब्तला इसराइली वज़ीर आज़म मुज़ाकरात को सबोटाज करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। क्या वो अपने मज़मूम मकासद में कामयाब होंगे, इसका फैसला तो जल्द हो जाएगा। ताहम एक बात तय है कि पाकिस्तान ने जिस तरह आलमी अमन का झंडा उठाया वो इंतहाई गैर मामूली है। इंडिया के खिलाफ मार्का हक में फतेह याबी के बाद जिस तरह पाकिस्तान का डिप्लोमेटिक प्रोफाइल बढ़ा है, इसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। क्या होने जा रहा है, इन तमाम इशू से जुड़े सवालों पर तफसील से रोशनी डालेंगे नजम सेठी। अस्सलामुअलैकुम। 10 अप्रैल 2026, 10 अप्रैल 2026। मैं हूं सैयदा आयशा नाज। आप देख रहे हैं आज की बात सेठी के साथ, और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। हमने तारीख याद कराई, आज 10 अप्रैल है, और 10 अप्रैल का दिन भी दुनिया के खित्ते को देखना इस वजह से नसीब हुआ कि 6 और 7 अप्रैल आलमी तौर पर बड़ी बेचैनी का दिन था। घड़ी की सुइयां टिक टिक कर रही थी और सभी इस तरह में मुब्तला थे कि पता नहीं क्या होने जा रहा है, क्योंकि 40 दिन की हौलनाक फ़ज़ाई और बहरी बमबारी और जंग के बाद दुनिया एक डिसाइसिव मोमेंट की तरफ बढ़ रही थी। ऐसे में जब एक ताकतवर अमरीकी सदर ये धमकी दे चुके थे कि वो एक तहज़ीब को सफ़े हस्ती से मिटाने जा रहे हैं, और 90 मिनट से भी कम वक्त बाकी रह गया था कि पाकिस्तान ने पांसा पलट दिया और मुतहारिब ममालिक को अनगिनत स्पॉयलर्स के होते हुए एक मेज़ पर बिठाने का ऐसा एहतमाम किया कि दुनिया कायल हो गई पाकिस्तानी गैर मामूली सफारतकारी की, और पाकिस्तान का नाम आलमी मीडिया में गूंजने लगा। सिचुएशन ताज़ा तरीन ये है कि अमरीकी नायब सदर JD वेंस, जो कि इससे पहले भी एक्सपेक्टेड था कि वो इस्लामाबाद आएंगे, पाकिस्तान आएंगे, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर उनका दौरा मुमकिन नहीं हो सका था, अब वो रवाना हो चुके हैं फॉर पाकिस्तान। इस्लामाबाद में स्टेज सज चुका है। तो तारीख मिटने से लेकर तारीख में लिखे जाने तक का ये सफ़र जो है, ये कितनी बड़ी कामयाबी है और दुनिया के लिए इसमें कितना बड़ा सुख का सांस है, इसका जानेंगे एनालिसिस सेठी साहब से। सेठी साहब, बहुत सेफ्स एंड बट्स से अगर मगर डामाडोल थी सिचुएशन, कितना मुश्किल था सारे मामले को सीज फायर तक लाना, क्या रुकावटें थीं, और उसके बाद आइंदा के चैलेंजेस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन फौरी तौर पर क्या चैलेंजेस दरपेश हो सकते हैं? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि एक बहुत बड़ा कू है, पाकिस्तान के लिए डिप्लोमेटिक कू है। पिछले 3-4 माह में पाकिस्तान का स्टेटस बढ़ता जा रहा है, और एक्चुअली जब से ये ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया ना, और हमने इंडिया को शिकस्त दी, वो दिन है और आज का दिन है कि पाकिस्तान का ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी पाकिस्तान की इज्जत करने लगी है। और ये जो आखिरी स्टेज आई है, जिसके ऊपर अब अमेरिका ने रिकग्नाइज किया है, और अगर अमेरिका किसी को रिकग्नाइज करता है एज अ की प्लेयर, तो फिर आप समझे सारी दुनिया फॉलो करती है। तो इसलिए इस वक्त पाकिस्तान का स्टैचर बहुत हाई है। बहुत से मुल्क कूद सकते थे ये मुज़ाकरात कराने के लिए, ख़ुसूसन इंडिया ये रोल अदा कर सकता था। इसीलिए इंडिया के अंदर बड़ी तनकीद हो रही है नरेंद्र मोदी की, कि उससे बड़ी हमाकत हुई है कि पहले तो जंग छिड़ने से 1 दिन 2 दिन पहले वो जाके जप्पियाँ डालता रहा इसराइल को, उसके बाद चुप करके बैठ गए और एक खला छोड़ दी नेगोशिएशन के अंदर। ये और इंडिया के अंदर सख्त तनकीद हो रही है इंडिया की, कि ये तो इंडिया का रोल होता था टू प्ले द नेगोशिएटर एंड द न्यूट्रल स्टेट, और पाकिस्तान तो एक अलाई है ऑफ अमेरिका। तो ये कैसे ईरान ने पाकिस्तान को एक्सेप्ट कर लिया? ईरान वाज क्लोजर टू इंडिया एंड सो ऑन। तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी मेहनत की है हमारी 3 लोगों की टीम थी, और अच्छी पॉलिसी इख्तियार की, और वो टीम लेड बाय फील्ड मार्शल एंड द प्राइम मिनिस्टर एंड द डिप्टी प्राइम मिनिस्टर। ये 3 लोग हैं जिन्होंने ये सारी पॉलिसी फैशन की और भाग दौड़ की। और मैं समझता हूँ कि नेगोशिएशंस के अंदर, तारीख के अंदर, आमतौर पे एक आध बंदा होता है जो भागता है, वो कभी इधर जाता है, कभी उधर जाता है, कभी इधर जाता है, कभी उधर जाता है। इसीलिए पहले भी जब मुज़ाकरात हुए तो ओमान में या कतर में जहां भी हुए, तो एक आध बंदा ही होता था उनकी तरफ से कि जो कि मॉनिटर करता था। हमारी तरफ से 3 लोगों ने भागा,
भागन दौड़ की। जी कोई जा रहा था सऊदी अरेबिया, कोई जा रहा था चाइना, कोई जा रहा था ईरान, और कोई दो लोग ईरान जा रहे थे, कोई टर्की जा रहा था, एंड सो ऑन। तो ये एक कोऑर्डिनेटेड किस्म की पॉलिसी को बढ़ाने के लिए और अलाइंस को लेने के लिए और लोगों को साथ लेने के लिए पाकिस्तान ने बड़ी मेहनत की है। एंड ये अनप्रेसिडेंटेड है कि इतनी ताउन के साथ, इतनी फोकस के साथ पाकिस्तान की लीडरशिप ने ये फैसला किया। ये एक अच्छा मौका है, हमें एक फैसिलिटी हासिल है। अमेरिका के साथ तल्लुकात अच्छे हैं, सऊदी अरेबिया के साथ तल्लुकात अच्छे हैं, चाइना के साथ तल्लुकात अच्छे हैं, रूस के साथ बिल्कुल बुरे नहीं हैं, ईरान के साथ अच्छे हैं। तो हमें ये मौका है, ये हमें प्ले करना चाहिए, खसूसन इसलिए भी कि एक तरफ तो सऊदी अरेबिया हमारे लिए बहुत अहम है और हमारा एक डिफेंस एग्रीमेंट थी सऊदी अरेबिया के साथ, और हमने एक रोल अदा भी किया था इससे पहले कि सऊदीज को ईरान के दरमियान हमने एक ब्रिज के तौर पे उन दोनों को इकट्ठे करने की कोशिश की थी कि लड़ाई झगड़े बंद करें। इसी तरीके के साथ बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड यूएई वो भी हमने कोशिश की थी पहले, सऊदीज के कहने के ऊपर कि ये जो हूथीज के ऊपर जो लड़ाई झगड़े हो रहे हैं यमन के अंदर और सोमालिया के अंदर, इनको भी डाउन प्ले किया जाए। तो वी हैव बीन प्लेइंग दिस रोल between countries, between Iran and Saudi Arabia, between Saudi Arabia and UAE, और उसकी वजह यही थी because we became very close to the Saudis। तो ये रोल हम अदा कर रहे थे। और पीछे हमने चाइना था, जहां भी हम जाते थे चाइना को ऑन बोर्ड लेके रखते थे, लूप पे रखते थे, और जो पुश हम कर रहे होते थे चाइना से भी वो पैगाम भिजवाते थे इन लोगों को, और इनके सबके तल्लुकात चाइना से बहुत अच्छे हैं। तो बैकअप में चाइना था टू स्ट्रेंथन आवर केस, और ऊपर से वी वर मूविंग अराउंड एवरीवेयर। इसीलिए डार साहब जो है वो हर तीसरे चौथे हफ्ते चाइना का चक्कर लग रहा था, या चाइना का फॉरेन मिनिस्टर आ रहा था, या उनसे बात हो रही थी, या चाइना का फॉरेन मिनिस्टर मिडिल ईस्ट जा रहा था, सऊदी अरेबिया जा रहा था। वो इसीलिए कि जो पाकिस्तान इनिशिएटिव ले रहा था उसको सपोर्ट किया जाए। मैं आपको एक बात कह दूं जो कि अभी तक मैंने नोटिस किया है कि किसी ने इसको हाईलाइट नहीं किया। हमारे बारे में तो पता है लोगों को, कितने दौरे फील्ड मार्शल साहब ने किए, कहाँ कहाँ गए, कितने दौरे डार साहब ने किए, कहाँ कहाँ गए, कितने दौरे शहबाज शरीफ साहब ने किए, कहाँ कहाँ गए। जी चाइना के बारे में लोगों को नहीं पता। अभी एक रिकॉर्ड देख रहा था मैं, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर ने 26 टेलीफोन कॉल्स की एक महीने के अंदर, कोई 18 मुल्कों को। जी आपका ख्याल है वो क्या कर रहे थे? चुप करके वो लगे हुए थे सपोर्टिंग योर इनिशिएटिव। हर जगह पे वही बात कह रहे थे जो कि उन्होंने ऑफिशियली भी कही कि पीस इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसीलिए चाइना ने ईरान के खिलाफ जो रेजोल्यूशन था यूनाइटेड नेशंस में उसको अपोज किया, रूस ने भी अपोज किया, और हमने एब्सटेन किया। अच्छा, अब हमारे लिए प्रॉब्लम था, हम एब्सटेन क्यों किया? हम अपोज भी कर सकते थे, सपोर्ट भी कर सकते थे जी, मगर हमने एब्सटेन इसलिए किया तो हम चाहते थे कि हमारा रोल रहे एज ए न्यूट्रल। अगर हम सपोर्ट करते उसको तो वी वुड हैव लॉस्ट ईरान, अगर हम उसको अपोज करते तो वी वुड हैव लॉस्ट द मिडिल ईस्ट, द गल्फ स्टेट्स। तो हमने अपने आप को न्यूट्रल रखा, एब्सटेन किया, ताकि हम लेवरेज हो हमारे पास टू बी एबल टू प्ले दिस रोल। आई थॉट दैट वाज अ वेरी ब्रिलियंट मूव on our foreign office's part and on the part of our three gentlemen. So I think at every stage Pakistan has played a wonderful role. अब जहां भी दुनिया में पाकिस्तान का जिक्र आएगा वो पुराने जमाने वाली बात नहीं आएगी, FATF, लड़ाई झगड़े, वॉर, ये वो। अब it will come across as a mature player, as a mature player in this region. और वो जो इंडिया का जो पुराना रोल था पाकिस्तान ने उसको ओवरवेल्म कर दिया, ड्वॉर्फ कर दिया। अब वो और बात है कि आगे क्या होगा, ये कामयाब होती है नहीं होती, कोई गलती हो जाती है नहीं होती, आई कांट से, बट दैट टू बिगिन विद दिस इज अ फैंटास्टिक पोजीशन फॉर पाकिस्तान टू बी इन। सेठी साहब, आपने अहाता कर दिया कि पाकिस्तान ने ये सारी जो सिचुएशन है इसमें क्या रोल प्ले किया और चाइना कहाँ खड़ा है, इस सब के किरदार तो सामने आ गए। लेकिन अब इसमें जो होने जा रहा है उसमें पाकिस्तान का रोल क्या न्यूट्रल रहेगा? क्या ये जो सीज़ फायर है ये मुस्तकिल जंगबंदी में बदल सकता है? कोई ब्रेक थ्रू हो सकता है? और क्या ये दोनों जो फ़िरक़ैन आ रहे हैं ये बराह रास्त मुज़ाकरात में इन्वॉल्व होंगे इस्लामाबाद टॉक्स में? देखिए, असली मुश्किल हालात तो अब शुरू होंगे। ये पहला मरहला था इनको इकट्ठा करना, और आपने देखा कितने मुश्किल ऑब्जेक्टिव था, मगर अब फाइनली मिलने जा रहे हैं। अभी बहुत से मरहले क्रॉस करने हैं, बहुत सी मुश्किलात हैं, इसके अंदर बहुत से स्पॉयलर्स होंगे जो चाहेंगे कि ये अकॉर्ड किसी किस्म का इस्लामाबाद अकॉर्ड ना हो, और बहुत सी सेंसिटिविटीज हैं, बहुत सा डिस्ट्रस्ट है बिटवीन ईरान एंड अमेरिका एंड सऊदी अरेबिया एंड यूएई एंड सो ऑन।
اور اس لیے اس وقت کچھ نہیں کہا جا سکتا, صرف یہ کہا جا سکتا ہے کہ جو پرابلمز ہیں وہ کون سے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے. تو اگر آپ اجازت دیں تو میں ان کو آئیڈینٹیفائی کروں کہ آگے کون کون سے پرابلمز آئیں گے جن کو حل کرنا پڑے گا. جی پلیز ڈو, پلیز. اچھا دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو پہلے جھگڑا ہو گیا نا کہ لیبنن کے بارے میں, جی اچھا اس سے بڑی کلیئر ہے جو سب کو پتا ہے ایک بات کا, وہ یہ ہے کہ یہ جو آخری ٹویٹ تھی نا شہباز شریف صاحب کی, جس میں انہوں نے واضح طور پہ لیبنن کا بھی ذکر کیا اور کہا ہے کہ یہ جو اکارڈ ہے یہ اس کو بھی انکلوڈ کرتا ہے, یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اور اس کی ٹیم نے اوکے کیا تھا. جی انہوں نے اوکے کیا تھا, واپس پاکستان کو بھیجا کہ یہ فائنل ہے, ہم نے اس میں چھوٹی موٹی تبدیلیاں کرنی تھی وہ کر دی. اس میں فار ایگزامپل 2-3 لفظ ہیں پاورفلی ہم نے امریکہ کے بارے میں کہ یہ کیا وہ کیا, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لفظ ہیں, ہمیں سمجھ آتی ہے. تو اس لیے یہ جو تھا یہ اگریڈ ایجنڈا تھا, یہ اگریڈ پوائنٹس تھے جس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ نے اوکے کیا اور جس کو شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ کیا. تو اس میں تو کوئی, اب ہوا یہ کہ اس کے فوراً بعد جیسے یہ بات آئی تو اس وقت اپنے نیتانیاہو نے فون کیا ڈونلڈ ٹرمپ کو اور کہا یہ کیا ہو گیا, ہم تو نہیں مانتے اس بات کو. اور اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر بڑا سخت پریشر پڑا کہ اس کو آپ نگیٹ کریں, کہیں نہیں لیبنن آؤٹ سائڈ ہے, ایکسکلوڈیڈ ہے. جی اور انہوں نے تو اس سوچوں میں پڑ گئے کہ اب کیا کریں ہم, اور یہ دھمکیاں دے رہا تھا نیتانیاہو, اور اس کے فوراً بعد نیتانیاہو نے اٹیک کر دیا آن لیبنن, اور 300 سے زیادہ لوگ مار دیے ہیں ان دس شارٹ پیریڈ. تو ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر پریشر آ گیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے پھر جے ڈی وینس کو کہا کہ اس کا جواب دو یار. تو جے ڈی وینس نے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, یہ اس کے لفظ ہے کہ یہ ہو جاتا ہے جیسے ڈرافٹ ایکسچینج ہو رہے ہوتے ہیں, سامنے تو نہیں بیٹھے ہوتے, تو اس میں کوئی ہم نے کچھ کہا انہوں نے کچھ کہا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو اس نے اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کی, مگر اب سب کو اس بات کا پتا ہے کہ یہ اسرائیل نے چینج کروایا, اور اسرائیل جو ہے وہ اس وقت سب سے بڑا سپوائلر ہے اس میں. وہ نہیں چاہے گا کہ یہ اکارڈ ہو, بیکاز اس کا جو مقصد ہے وہ پورا نہیں ہو رہا, which was to destroy Iran once and for all, اور زمین کیپچر کرے. اس لیے جب یہ کاؤنٹر پریشر آیا تو اب پاکستان کی طرف سے اور ایران کی طرف سے واپس پریشر گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر کہ اگر آپ یہ بات نہیں مانتے کہ لیبنان ایکسکلوڈڈ ہے تو پھر ایران نہیں آئے گا, کیونکہ ایران نے یہ دھمکی دے دی تھی کہ ٹھیک ہے پھر ہم نہیں آتے, تو دین کرنا ہے آپ جو کرنا ہے کر لیں ہم. اس کے بیسس کے اوپر میرا جو خیال ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتانیاہو کو کہا ہے کہ یار یہ تو گڑبڑ ہو گئی ہے, تو اچھا اب ایسے کرو کہ تم امیڈیٹلی ٹاک شروع کر دو ود دی لیبنیز گورنمنٹ. تو لیبنیز گورنمنٹ نے پھر ٹاکس کا, ان کو کہا گیا کہ آپ مانگے ٹاکس, ہم آپ کو ٹاکس دیتے ہیں. تو انہوں نے مانگی ٹاکس, انہوں نے ٹاکس دے دی. اب یہ نہیں بتایا کب ہوں گی کیسے ہوں گی, مگر یہ طے ہو گیا کہ اسرائیل اور لیبنن گورنمنٹ کے ساتھ ٹاکس ہوں گی. اسرائیل کا پرانا موقف ہے کہ لیبنیز گورنمنٹ جو ہے حزب اللہ کو ختم کرے, اور وہ ظاہر ہے وہ نہیں کر سکتے, نہ ہی وہ کریں گے, مگر ٹاکس کی بیسس کے اوپر اب اسرائیل نے اپنی بمباری روک دے دی. تو یہ ایک ابھی اسرائیل ایک قدم پیچھے ہٹا بیکاز پریشر پڑ گیا ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر. تو ایک تو یہ مسئلہ عام نہیں ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بہت مشکل حالات ہیں, پاکستان کے لیے اتنے نہیں ہیں, وہ تو از اے گو بٹوین. پاکستان کی تو پوری کوشش ہے کہ کوئی نہ کوئی اچھا نتیجہ نکلے, بٹ آئی تھنک آئی کین ٹیل یو دس دیٹ ڈونلڈ ٹرمپ از ان ٹربل. اور میں آج جاتے جاتے ایک بات آپ کر دوں, اس وقت سارا امریکہ اور سارے اینالسٹ جو ہے وہ بات کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ آف ریمپ چاہتا ہے. آف ریمپ کا کیا مطلب ہے؟ آف ریمپ کا مطلب یہ ہے, کیا ہوتا ہے آف ریمپ انگریزی زبان کے اندر؟ ریمپ کہتے ہیں جب آپ موٹر وے جا رہے ہوتے ہیں نا, تو جو راستے میں آپ کو سائیڈ لین نکلتی ہے نا کہ آپ جا کے کوئی ریسٹ کر لیں, ریفریشمنٹس کر لیں, واش روم استعمال کر لیں, چائے پانی پی لیں, گاڑی پارک کر کے جائیں, کچھ لے آئیں, پھر واپس موٹر وے پہ آ جائیں, اسے کہتے ہیں آف ریمپ, کہ آپ موٹر وے سے ہٹ کے آف ریمپ چلے گئے. وہ ایک ٹیمپرری پاز ہوتا ہے, وہ پرماننٹ چیز نہیں ہوتی, وہ آف ریمپ ہوتا ہے. وہ تو سارے جگہ پہ بات یہ کر رہے ہیں کہ آف ریمپ ہے, یہ آف ریمپ نہیں ہے. اس کو ایران آف ریمپ نہیں سمجھتا. ایران کہتا ہے یہ بالکل آپ اپنی جہاز کی سیٹ میں سے ایجیکٹ کریں, ہم نے آپ کے جہاز کو اٹیک کر کے اڑا دیا, اب آپ جہاز سے باہر نکلے یہاں سے, نو مور اٹیکس آن اس. تو یہ اٹ از مور لائک این ایجیکشن آف دا سیٹ فرام F-15 اور an F-16 and not an off ramp of a motorway to take refreshments and then come back fully armed and attack Iran all over again. So this is part of the also discussion that is going to take place.
پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اگر یہ خطرات ہیں تو نیتن یاہو کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اتوار کو ان کے خلاف کیسز کی دوبارہ سماعت شروع ہوگی، جو کہ جنگی حالات کے باعث ظاہر ہے ملتوی کی گئی تھی، لیکن جیسے یہ سیز فائر ہوا وہ دوبارہ سے شروع ہونے جا رہی ہے، تو یہ بھی ایک سپوائلر ہو سکتا ہے نیکسٹ؟ دیکھیے دونوں ڈونلڈ ٹرمپ اینڈ نیتن یاہو آر ان ٹربل. دونوں نیتن یاہو کے خلاف کورٹ کیسز ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ایپسٹین فائلز ہیں، اور اب یہ لوزنگ وار. آپ کو پتہ ہے عائشہ، میں سارا انٹرنیشنل میڈیا جو ہے نا اس کو مانیٹر کر رہا ہوں، آپ لوگ بھی کر رہے ہیں بیٹھ کے. ایوری ون از سیئنگ کہ امریکہ نے ہار گیا ہے، امریکہ ہار گیا ہے، ایران جیت گیا. کچھ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹیکٹیکلی امریکہ جیت گیا ہے، اسٹریٹجکلی ایران جیت گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکٹیکلی بھی امریکہ نہیں جیتا، اسٹریٹجکلی تو ایران جیت گیا ہے. ایران اس وقت ڈرائیونگ سیٹ میں ہے. تو آپ نے کہا کہ اصل امتحان تو اب شروع ہوا ہے. سیٹھی صاحب، آپ کے خیال میں کتنے ادوار ہو سکتے ہیں بات چیت کے؟ اور میں نے آپ سے کہا کہ براہ راست بیٹھنے کے ٹیبل پر آمنے سامنے، اس کے کتنے چانسز ہیں؟ اور پاکستان کا اس میں کردار کیا ہوگا؟ ایز اے نیوٹرل یا میڈیٹر کیا کردار پاکستان ادا کرے گا؟ دیکھیے پاکستان نے صرف میڈیٹر نہیں رول ادا کیا، پاکستان نے اس سے زیادہ بھی کیا ہے. اگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں جو کہ وہ ظاہر ہے ایڈورٹائز نہیں کرنا چاہتے. وہ یہ فار ایگزامپل جب ایران کہتا تھا ہم نہیں آتے، جب یہ امریکہ بھاگ گیا لیبنان سے، ایران نے کہہ دیا ہم نہیں آتے، جاؤ پھر لڑو. تو پاکستان نے پھر ایران کو سمجھایا پیار کے ساتھ کہ نو. اسی طریقے کے ساتھ امریکہ کو سمجھایا کہ دیکھیے اسرائیل کو روکے. اگر اسرائیل نے بمباری کنٹینیو کی اور لیبنان پہ تو ایران نہیں آئے گا. ہم ایران کو منوا لیتے ہیں مگر آپ اسرائیل کو کوئی پیچھے ہٹے اور آپ بھی تیاری کر کے آئیں، یہ بات ہونی ہے یہاں. اچھا. تو پھر اسرائیل نے لیبنان کی گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنے کی بات کی اور پیچھے. تو پاکستان نے دونوں کو سمجھایا ہے پیار کے ساتھ، فرملی، کہ اگر آپ چاہتے ہیں اس چیز کو آگے بڑھانا تو دین یو ہیو ٹو ڈو دیز تھنگس، نہیں تو فائدہ کوئی نہیں. ہم تو کوشش کر رہے ہیں مگر تو میں سمجھتا ہوں پاکستان نے دونوں کو ہدایت بھی دی ہے، مگر فیصلے ظاہر ہے ان دونوں کے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی پاکستان کی تعریف کی ہے اور اسی لیے ایران کے پریزیڈنٹ اور فارن منسٹر نے بھی تعریف کی ہے کہ پاکستان کے کہنے کے اوپر ہم جا رہے ہیں. تو اس لیے آئی تھنک پاکستان اس وقت بہت اہم رول ادا کر رہا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ دونوں سائڈز چاہیں گے کہ وہ پاکستان کو کسی نہ کسی سٹیج پہ انکلوڈ کریں ان دیز ڈسکشنز. سننے کے لیے چلے ایز این آبزرور صحیح، مگر یہ ہے کہ ایون ایز این آبزرور میرا خیال ہے پاکستان جو ہے وہ بیہائنڈ دا سینس دونوں کو سمجھانے کی کوشش کرے گا اور دونوں کو اکٹھا ہونے کی کوشش کرے گا اور جو آبسٹیکلز ہیں ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کرے گا. اور اس سٹیج پہ پاکستان کو دونوں سائڈز ٹرسٹ کرتی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ بھی ٹرسٹ کرتا ہے اور ادھر ایران بھی ٹرسٹ کرتا ہے. سو صرف یہ نہیں ہے کہ جناب انہوں نے ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کر دیا ہے، پاکستان نے اچھی ایڈوائس بھی دی ہے دونوں سائڈز کو اور بہت محنت کی ہے اور بڑی سنسیریٹی کے ساتھ کی ہے، جس کی وجہ سے ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کی طرف لوگ توجہ نہیں دے رہے. اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے کہنے کے اوپر یو ای نے بھی ایران کے ساتھ وہ جو پریشر پڑ رہا تھا نا کہ آپ بھی جنگ کو جوائن کریں کہ نہیں، انہوں نے بھی کنڈیم کیا ہے اٹیک آن ایران کی آئل فیلڈز. تو آئی تھنک اس میں بھی ہلکا سا پاکستان کا رول ہے اور یو اے بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹا ہے. سو ویل ڈن یو اے، ویل ڈن پاکستان اور ویل ڈن سعودی عربیہ. اوبویسلی ان کے اوپر تو بہت پریشر تھا مگر پاکستان نے ان کو بھی روک کے رکھا ہوا ہے اور تاکہ یہ ساری معاملہ آگے بڑھے. ابھی تک کے جتنے پٹ فالز تھے یا جو سپوائلرز تھے ان کو تو پاکستان نے بڑی مہارت کے ساتھ مات دی، لیکن سیٹھی صاحب آنے والے دنوں میں ایسا کیا ہو سکتا ہے خدا نخواستہ جس سے یہ تنازع دوبارہ شروع ہو، اور اس کے بعد ایران یا امریکہ کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر؟ عائشہ اب پھر سے اگر یہ لیبنان والی بات طے نہیں ہوتی تو یہ باتیں کر کے چلے جائیں گے اور پھر اگلی ڈیٹ آ جائے گی کہ جی اچھا یہ پہلا راؤنڈ تھا، ہم نے ان کی بات سنی، ہم نے ان کی بات سنی، اس پہ تھوڑی سی پروگرس ہوئی ہے اور پھر چلے جائیں گے. پھر ایک نیا راؤنڈ ہوگا. یہ میرا خیال ہے 1 دن یا 2 دن سے زیادہ یہ راؤنڈ نہیں چلے گا. اور اس کے بعد پھر ایک نیا راؤنڈ ہوگا. تو اس کے بعد دونوں ری اسیس کریں گے، پھر ایک نیا راؤنڈ ہوگا. اور یہ 1-2 راؤنڈ میں یہ معاملہ طے ہونے والا نہیں ہے.
इसके अंदर बहुत से इश्यूज हैं. एक तो इशू मैंने आपको बता दिया इज इसराइल, मेजर इशू. दूसरा इशू इज द यूएई इशू, सऊदीज इशू एंड अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप इशू. देखिए ये जो टीम आ रही है ना, इसको बड़ी स्टडी गौर करें. वो दो लोग आ रहे हैं जो कि इजरायली लोग हैं. दे आर एक्चुअली इजराइल के एजेंट है वो जी. विटकॉफ एंड कुशनर. जी. उनको तो यही कहा जाता है कि वो इजराइल के स्पोक्समैन है. यही दो लोग हैं जिन्होंने पिछली मीटिंग्स, आखिरी मीटिंग थी उसको साबोटाज किया था. जी. और ईरान को लारी लपा लगा ही रखा. सारा कहने लगे जी सेटल हो गया न्यूक्लियर इशू, ईरान ने बातें मान ली, सारा कुछ हो गया, और फिर उठ के चले गए और उसके अगले दिन अटैक कर दिया. इनके उस वक्त एजेंडा यही था कि बातें करो, चलाओ इसको, इतनी देर में हम तैयारी करते हैं अटैक करने की, विच इज व्हाट दे डिड. इसीलिए ईरान इतना नाराज है. जी. उन मीटिंग्स के अंदर ईरान ने बहुत कुछ कंसीड कर दिया था ऑन द न्यूक्लियर क्वेश्चन. इसीलिए आप देखिएगा कि ये जो राउंड होगा ना, इसके अंदर जो न्यूक्लियर इश्यू है वो तो ऑलरेडी तय हो चुका था पिछले राउंड के अंदर, जो कि इन्होंने उसको वायलेट किया. तो न्यूक्लियर इश्यू के ऊपर बातें भी जो मर्जी हो जाए वो तो सेटल हो जाएगा. ईरान कहेगा ठीक है आप इंस्पेक्शंस करा लें, हम नहीं करते 3% से ज्यादा, और आप थर्ड कंट्री के अंदर भी हम डिस्कस करते हैं किस तरीके के साथ यूरेनियम जो हमारे पास है उसका क्या करना है क्या नहीं. ये तय हो गया था और ये इसके ऊपर अब ज्यादा बात नहीं होगी. अब ईरान ने जो बात करनी है वो ये करनी है, हमने अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी नहीं देनी, मिसाइल्स के ऊपर कोई इंस्पेक्शन नहीं करनी, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लेनी. दूसरा ये कि हमारे साथी जो हैं वो हमारे साथी हैं, यू आर डीलिंग विद ऑल ऑफ अस एट वन टाइम. ये नहीं हो सकता कि आप किसी को चुन चुन के अटैक करें, एंड हम सारे मिलके आपके साथ नेगोशिएट कर रहे हैं. ईरान इज डूइंग दैट. और तीसरा ये कि आप भूल जाएं कि अब आप फिर घास को काटने आएंगे यहाँ. ये गारंटी हमें चाहिए, वेदर इट्स फ्रॉम द यूनाइटेड नेशंस, रशिया, चाइना एंड एवरीबडी एल्स, कि ये अब फिर से ये सारा ड्रामा जो है ना ये फिर से नहीं होगा. फिर इसके ऊपर हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसके लिए कोई एक रद्द अमल आपके साथ मिलकर करते हैं, जिसके तरफ इशारा ऑलरेडी डोनाल्ड ट्रंप कर रहा है कि ईरान और अमेरिका मिलके पैसे कमाएंगे. आप देख रहे हैं ये उसकी तरफ से ये स्टेटमेंट आया कि मतलब है चलो अद्धा तुसी ले लो अद्धा असी ले लेते हैं एंड सो ऑन, और दोनों मिलके हम पेट्रोल करते हैं. तो इसलिए अमेरिका को भी फेस सेविंग मिल जाएगी कि हम खोलने गए थे तो लोगों को तो याद है कि खुला हुआ था, अमेरिका ने जंग की तो बंद हो गया. अब अमेरिका कहता है हम खोलने जा रहे हैं और ये बहुत बड़ी हमारी फतह होगी. तो मगर उसमें भी अब इनको थोड़ा बहुत देना पड़ेगा ईरान को, ऐसे ये नहीं खुल जाएगा. तो आई थिंक और उसके अंदर जाहिर है ये सऊदी अरेबिया और कतर और यूएई वगैरह, इनका भी पॉइंट ऑफ व्यू लेना पड़ेगा कि इनको क्या सहूलतें मिलती है या नहीं मिलती एंड सो ऑन. लेकिन अमेरिकी अड्डों का मामला आपके ख्याल में कोई बड़ा पॉइंट ऑफ कंटेंशन नहीं बनेगा? नहीं बनेगा. अमेरिका और उसकी वजह यह है कि अब अमेरिका तो चाहेगा कि हमारे अड्डे रहे वहाँ. ये बनेगा, इसके ऊपर काफी बहस होगी कि किस तरीके से इनको डिसमेंटल करना है, कितना रख सकते हैं कितना नहीं रख सकते एंड सो ऑन. मेरा ख्याल है कॉम्प्रोमाइज जब फाइनल कॉम्प्रोमाइज होगी तो उसमें यही होगा कि छोटे छोटे बेसिस रख सकते हैं आप, मगर बड़े बेसिस नहीं रख सकते विच कैन बी अ थ्रेट टू ईरान. ये बेसिस किस लिए बनाए गए थे? ईरान के खिलाफ बनाए गए थे ना. और जब वक्त आया ये लोग समझते थे कि ये इसराइल के खिलाफ भी है, मगर एक्चुअली इसराइल के खिलाफ तो नहीं थे, ये तो ईरान के खिलाफ थे. अब जब ईरान ने अटैक किया तो भाग गए अमेरिकन यहाँ से उठ के और छोड़ गए इनको डिफेंड नहीं किया. इसीलिए सऊदी अरेबिया ने हमारे साथ तय कर लिया है, यूएई भी चाहता है वो भी किसी न किसी के साथ डिफेंस एग्रीमेंट कर लेगा एंड सो ऑन. तो अब बात ये है कि ये गल्फ स्टेट्स को अब इसके बाद आपस में बैठ के तय करना पड़ेगा कि किस तरीके के साथ उन्होंने एक दूसरे के साथ रवैया क्या रखना है और मिल के ईरान के साथ क्या रखना है, और किस तरीके से अमन के साथ ये सारा मिडल ईस्ट को फिर से घेरना है और इसका तेल जो है उसकी सप्लाई लाइन खुली रखनी है. तो दीज आर वेरी डिफिकल्ट इश्यूज, ये एक दो मीटिंग्स में तय होने वाले नहीं है. ठीक, अच्छा, ये है मामला जो इस टेबल पर ज़रे बहस आ सकते हैं. और ये जो अड्डों का मामला है, ज़ाहिर है बेसिस का मामला इस खत्ते के अंदर ये गल्फ़ कंट्रीज़ के लिए भी अब परेशानी का मूजब बन चुका है. तो इनफरादी तौर पर भी वो इसको लेकर कोई ना कोई मुस्तकिल लाहे अमल चाहेंगे कमिंग फ्यूचर्स में.
वेलकम बैक टू द शो। पाकिस्तान के किरदार और अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के मुस्तकबिल के हवाले से ज़ोर शोर के साथ बहस का सिलसिला जारी है, लेकिन हमने ये देखना है कि आलमी मंजरनामा इन मुज़ाकरात के बाद क्या बनेगा। सेठी साहब, जैसे बात हो रही है कि पाकिस्तान का इन दोनों को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाना ही बहुत बड़ी कामयाबी है, मुज़ाकरात का नतीजा क्या होता है इसके बारे में तो आपने बात कर दी मुमकिना तौर पर, बट पाकिस्तान को इन मुज़ाकरात से क्या मिलेगा? क्या फायदे हैं, क्या नुकसान जी है, ये सवाल है जी। अच्छा, अब बात यह है कि लेट्स लुक एट द फायदास। फायदा ये है कि पहली बात तो ये है कि एक स्टेटस पाकिस्तान को मिल रहा है, ये कामयाब हो या ना हो। पाकिस्तान को कोई भी ये नहीं कहेगा कि पाकिस्तान की वजह से ये फेल हुआ। अलबत्ता अगर ये कामयाब होता है तो सब कहेंगे पाकिस्तान की वजह से कामयाब हुआ। अगर फेल होगा तो लोग ये कहेंगे या अमेरिका की वजह से हुआ है या ईरान की वजह से। कामयाब होगा तो उन्होंने कहेंगे पाकिस्तान ने ये सारा कुछ करवाया, यहाँ भी गिर रहे थे, यहाँ भी फेल हो रहा था, फिर पाकिस्तान ने ये किया, फिर पाकिस्तान ने ये किया। तो इससे इस इश्यू के ऊपर तो पाकिस्तान इज ऑन सेफ फुटिंग कि पाकिस्तान की तारीफ होगी। अब आइए, आपके कामयाब होता है या नहीं होता। मैंने कहा ना कि वक्त लगेगा, कि रातों रात कामयाब नहीं होगा। जितने ज्यादा यहाँ मीटिंग्स होंगी, दौरे होंगे, लोगों के आएंगे जाएंगे, तो उतना ज्यादा पाकिस्तान की अहमियत होगी, विल रिमेन ग्लोबल सेंटर स्टेज। जितनी मीटिंग्स होंगी हर दफा सारी दुनिया पहुंच जाएगी यहाँ। उससे पहले तबसरे होंगे, उसके बाद तबसरे होंगे, हर वक्त पाकिस्तान का नाम लिया जाएगा। इंडिया को तो खैर बड़ी तकलीफ होगी। तो एक तो ये, मगर इसमें तो ये तो ग्लोबल स्टेज के ऊपर पाकिस्तान बिकम अ प्लेयर इन वेस्ट एशिया, जो कि रोल पहले इंडिया के पास था, वो अब नहीं रहा। पाकिस्तान की नई हैसियत बन गई, नया रोब आ गया, जिसका ताल्लुक दो चीजों से है। मिलिट्री माइट, लड़ते हैं, अच्छा लड़ते हैं, सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, न्यूक्लियर पावर है, और दूसरा ये कि दोस्तों के साथ भी खड़े होते हैं और निगोशिएशन भी करवाते हैं और दिलेरी के साथ करवाते हैं और अनटायरिंग अनथक किस्म की मेहनत करते हैं। कभी इधर भागते हैं, कभी उधर। ये आज तक नहीं हुआ कि सिंजर अकेला जाता था, आता था, और लोग भी आते जाते अकेले ही थे। ये तो सारी पूरी गबड़ लगी हुई थी। और अभी लोग ये भी कह रहे हैं कि पीछे से नवाज शरीफ साहब भी लगे हुए थे। तो खैर एनीवे, अब बात ये है कि एक तो ये, मगर और फायदे भी बड़े हैं पाकिस्तान को अगर ये कामयाब हो जाता है। तो एक तो ये पाकिस्तान की जो गुडविल है वो गल्फ के अंदर 100% पहुंच जाएगी। और जो हमें हमेशा हम जाते हैं गल्फ से, तेल चाहिए, पैसे चाहिए, इन्वेस्टमेंट चाहिए, अब लोग पाकिस्तान की तरफ और नजरिए से देखेंगे कि ये वो मुल्क है जिसके साथ तल्लुकात होने चाहिए, इस मुल्क को और मजबूत करना चाहिए, इधर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, यहाँ स्टेक्स बनाने चाहिए, ताकि अब इसने इस किस्म के रोल्स अदा करने हैं, ग्लोबल प्लेयर बन रहा है। तो एक तो ये कि ये जबरदस्त डेवलपमेंट होगी। दूसरी ये कि पहले आपने सुना था कि हमारे जो J-17 हैं इसके ऊपर भी डिमांड आ रही थी। मैं समझता हूँ अब ट्रेनिंग फैसिलिटीज की भी बात आएगी। मैं समझता हूँ सिक्योरिटी के लिए भी हमारी कंटिजेंट्स को याद किया जाएगा, बुलाया जाएगा। सऊदी अरेबिया हो गया एंड अदर प्लेसेस, एंड आई थिंक वी विल एंड अप प्लेइंग दैट रोल आल्सो। थर्ड, आपको पता है कि ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन जो कि बंद पड़ी है, ईरान ने अपनी टेरिटरी के अंदर पाइपलाइन बना ली है। हमारे अंदर हम आगे नहीं बढ़ा सके वो जो 100 मील बनानी है, क्योंकि अमेरिका के सेकेंडरी सैंक्शंस हैं ईरान के ऊपर, जिसमें हम भी आ जाते हैं। हमने वो नहीं बनाया, हमारे पास पैसे भी नहीं थे, वो ऊपर से अमेरिका ने भी रोक दिया। ईरान ने 10 साल इंतजार किया है। अब आखिर में स्टेज पे ईरान इतना परेशान था और नाराज था बिकॉज उसको पिंच कर रही थी। उनके लिए ये पाइपलाइन बड़ी इंपॉर्टेंट थी, उनको सफोकेट किया जा रहा था, स्ट्रैंगुलेट किया जा रहा था, अमेरिका पकड़ के उनको गिच्ची घोंप रहा था। तो वो चाहते थे कि एक्सपोर्ट हो जी, मगर वो रोक दिया था। और यहाँ तक कि जब पाकिस्तान ने ये कहा कि हम क्या करें, हमारी मजबूरी है, अमेरिका ने हमें रोक दिया। उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, सॉरी, आपने हमारे साथ वायदा किया है, आप ले ये पाइपलाइन बनाए, नहीं तो हम आपको फाइन करेंगे। और वो आपको अदालत में ले भी गए। तो मेरा ख्याल है वो तो फारग हो गया ना, वो तो केस अब नहीं चलेगा। इसके बाद तो पाकिस्तान को बहुत सी सहूलतें मिलनी चाहिए। और अगर ईरान के ऊपर वो प्राइमरी और सेकेंडरी सैंक्शंस रिमूव होती है, और मैं आपको बता दूं ये पाकिस्तान का एक मेन डिमांड होगा ऑन द यूनाइटेड स्टेट्स कि भाई वो ईरान के साथ बाकी जो मर्जी करें आप, प्राइमरी और सेकेंडरी, मगर हमारे ऊपर ये जो पाबंदी है ये खत्म करें। और यहाँ तक ये भी होगा कि ये पैसे भी चाहिए ना इसके लिए, बनाने के लिए, और वो पैसों का भी इंतजाम हो जाएगा अगर ये चीज हो जाती है। इतना बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और फाइनली वो जो मसला था कि सऊदी अरेबिया को हमने कहा था कि आप आके यहाँ रिफाइनरी लगाएं, आपको याद है MBS आए थे इमरान खान के जमाने में, और उससे पहले भी
اور وہ یہ باتیں چل رہی تھی کہ سعودی عربیہ $10 بلین انویسٹ کرے گا ایران، یہاں پائپ لائن لگائے گا، ریفائنری بنائے گا. اب ریفائنری تو پھر بنتی ہے نا کہ تیل آ رہا ہو تو اگر تیل آئے گا ایران سے اور سعودی عربیہ سے تو ریفائنری لگ سکتی ہے. تو سعودی عربیہ کین میک دیٹ انویسٹمنٹ. آفٹر آل دس اگر سعودی عربیہ کی فائدہ ہو جاتا ہے ان آل دس تو ظاہر ہے سعودیز ول بی انڈیٹڈ ٹو پاکستان. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے تو اس سے فائدے ہی فائدے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی فیصلہ ہوا تھا کہ جان لڑا دو، کر لو جو کرنا چاہیے، اے موقع پھر نہیں آنا. دس از دا جیوگرافی نے آپ کو یہ سہولت پریزنٹ کی ہے. ٹائمنگ اس کی پرفیکٹ ہے. آپ کے تعلقات امریکہ کے ساتھ ٹھیک ہو گئے اور سعودیز کے ساتھ بھی سیٹ ہو گئے، آپ ایران کے ساتھ بھی آپ سیٹ ہیں. اور کیونکہ یونائٹڈ نیشنز میں آپ نے ایران کی ساتھ دیا جب آپ نے یہ ریزولوشن کو سپورٹ کیا کہ جی اٹیک نہیں ہونی چاہیے ایران کے اوپر، اور امریکہ کو ناراض کیا، مگر یہ انہوں نے کیا تو ایران از تھینکفل فار دیٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں یو پلیڈ یور کارڈز ویری ویل. اس وقت یو آر رائزنگ، اور اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے، یہ سارا کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے تو یو ہیو لاٹ ٹو گین. اور ویسے بھی اگر نہیں بھی ہوتی تو آپ نے اتنے اچھے تعلقات بنا لیے، اتنی اچھی گڈ ول بنا لی ہے سب ملکوں کے ساتھ کہ یو آر باؤنڈ ٹو بینیفٹ فرام دس. وہ اور بات ہے کہ اگر آپ کے انٹرنلی کوئی ڈی اسٹیبلائزیشن نہ ہو جائے تو وچ کین ڈیریل آل دس، کیونکہ یہ بھی چیزیں ہوتی ہیں. بٹ ادروائز اٹس بریلینٹلی پلیڈ اینڈ بریلینٹ ٹائمنگ اینڈ ہارڈ ورک by all Pakistani stakeholders, led by the Field Marshal and Shahbaz Saab, and backed up fully by Dar Saab and the Foreign Office. It's superb, excellent. تو آپ ان کو نوبیل پرائز کے لیے دیکھتے ہیں نامینیٹ ہوتا ہوا؟ کیونکہ سابق اٹالین پرائم منسٹر، میں تو آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے مذاق میں بھی یہ بات کی تھی، سب سے پہلے ہم نے دعا کی تھی ہاتھ اٹھا کے. جی ہاں دعا کی تھی، ہم نے مذاق نہیں کیا تھا، دعا کی تھی. مذاق نہیں کیا تھا، وہ اسی لیے دعا کی تھی نا کہ دعا قبول ہو جائے. جی اور ہمیں تو بڑی خوشی ہوگی اگر پاکستان کے ٹریو کو یا ڈوو کو مل جائے نوبیل پرائز، تو یہ تو ساری عمر کے لیے یہ اعزاز ہوتا ہے. I think that would be wonderful. It will be a crowning achievement. اور میں یہ بتا دوں اگر یہ اسلام آباد اکارڈ ہو جاتا ہے ہسٹری کے اندر، اس اکارڈ کی جو اہمیت ہے will be far reaching. It will be the most significant accord after the Second World War. یہ میں آپ کو بتا دوں اگر یہ اکارڈ ہو جاتا ہے جس کے ساتھ امن آ جاتا ہے لانگ ٹرم اور کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے، it will be fantastic. جنیوا اکارڈ سے بھی زیادہ بڑی کامیابی سمجھتے ہیں آپ اس کو اگر یہ ہو جاتی ہے؟ اوکے، تو ایسے میں یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ اس کرائسس میں اپرچونٹیز پاکستان کے لیے کتنی ہیں، خدا نہ خواستہ اگر ٹاکس ناکام ہوتی ہیں تو گلوبل ظاہر ہے اس کا نقصان سبھی کو ہوگا، لیکن انڈیا اس کو کیسے دیکھ رہا ہوگا جو کہ نہ تو انوائٹڈ ہے ٹیبل پر اور نہ ہی وہ اس وقت موجود ہے یہاں؟ دیکھیے انڈیا کے اندر تو آپ مانیٹر کر رہے ہیں انڈین میڈیا نریندر مودی کے خلاف ہو، وہ کہہ رہے ہیں یہ کیا کہ آپ کی ٹائمنگ غلط تھی، آپ کی پالیسی غلط رہی ہے، آپ کا جو بیہیویئر ہے وہ بھی غلط ہے، اور اتنی تنقید ہو رہی ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو نریندر مودی کی ٹرمپٹس بجاتے تھے، ڈرمز بجاتے تھے، ڈھول بجاتے تھے کہ واہ واہ. تو نریندر مودی تو اس وقت ایکلپس ہو گیا. اور میں آپ کو بتاؤں سب سے بڑا جو نقصان انڈیا کو ہوا ہے کہ انڈیا کا وہ جو ہے نا آپریشن سندور جسے یہ کہتے ہیں پاز پہ ہے، اور وہ پاز کیا وہ ختم ہی کر دے تو بہتر ہے. ان حالات کے اندر اگر انڈیا نے اتنا کبھی کوئی پنگا ونگا لیا نا پاکستان کے ساتھ اور کوئی ڈرامہ کرنے کی کوشش کی تو کسی نے سپورٹ نہیں کرنا انڈیا کو. پہلے بھی انڈیا کو کسی نے سپورٹ نہیں کیا، اس دفعہ تو کنڈیم کریں گے انڈیا کہ یو آر اے اسپوائلر. اور میں سمجھتا ہوں اٹ وڈ بی فولش آن دا پارٹ آف نریندر مودی کہ اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ وقت آ گیا ہے، اس وقت کے آپ کو ایڈوانٹیج لینے کی کوشش کریں، پاکستان کو انڈرمائن کرنے کی کوشش کریں. اس وقت سارا گلوبل اوپینین از ان فیور آف پاکستان. اگر آپ اس قسم کی کوشش کریں گے، اسپوائلر بننے کی کوشش کریں گے، اٹ ول ناٹ ورک. اس کا بیک لیش آئے گا انڈیا کے اوپر. اوکے سیٹھی صاحب، اب 22 اپریل کو ویسے ہی پہلگام اٹیک کی برسی بھی آنے والی ہے اور بیانات ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن اگر انہوں نے کوئی ایکشن لیا تو اس سے پہلے وہ انجام دیکھ چکے ہیں کہ پاکستان کی ڈپلومیٹک پروفائل اس کے بعد کتنی بڑی، ایک اور موقع وہ پاکستان کو دے سکتے ہیں، تو انہیں اسے ریپ اپ کر لینا چاہیے سیٹھی صاحب کے انالیسس کے مطابق. بٹ آپ نے کہا نریندر مودی نے انڈیا میں کیا کیا ہے، امریکہ میں ملانیا ٹرمپ فرسٹ لیڈی انہوں نے یکدم کیا کیا، آپریشن ایپک فیوری کا کہا جا رہا تھا کہ یہ ای ایف یعنی ایپسٹین فائل سے توجہ ہٹانے کے لیے لانچ کیا گیا، وہ جو توجہ ہٹی تھی وہ تو پھر واپس آ گئی. یہ ایسا اس صورتحال میں اس ٹائمنگ میں انہوں نے کیوں کیا؟ بڑا اچھا آپ نے یہ پوچھ لیا.
اب میں آپ کو اپنی تھیوری بتاتا ہوں. یہ آپ دیکھیے اس کی ٹائمنگ, یہ کس ٹائم پہ یہ آئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو جب پوچھا کہ آپ کی اہلیہ نے یہ بات کی ہے تو کہتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. پھر اس کو احساس ہوا کہ میں نے کیا کہہ دیا. اور سارا امریکہ میڈیا جو ہے نا وہ لگا ہوا ہے کہ ہاں جو بھی اس نے کیا ہے ٹرمپ کے ساتھ پوچھ کے کیا ہوگا. اچھا میں آپ کو بتاؤں میری تھیوری کیا ہے. اچھا, میری تھیوری یہ ہے کہ بیگم صاحبہ کے تعلقات تھے ایپسٹین کے ساتھ بہت پہلے, بعد میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہوئے جب تعارف کرایا گیا. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو انہوں نے یہ بات کہی ہے اور واپس ایپسٹین ایشو کو کھول دیا ہے, جس کی طرف آپ نے یہ سوال پوچھا کہ ایک ہی گل ہوئی, یہ کوئی وقت نکالنے کی یہ بات, وہ تو ویسے ہی گلے پڑا ہوا ہے. اور آپ پھر کہہ رہی ہیں کہ کانگریس کے اندر ہیئرنگ ہونی چاہیے. ہیئرز مائی تھیوری, یہ ہے نیتن یاہو صاحب. نیتن یاہو صاحب نے اپنا ایک کارڈ کھیلا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر دھمکی دی ہے, بلیک میل کیا ہے, اپنے ملک کو باہر نکالا ہے. اور یہ جو فیصلہ ہوا ہے کہ جی پریس کانفرنس ہوئی ہے اور وہ کہہ رہی ہیں کہ ان بچیوں کو کہ ٹیسٹ منی لی جائے اور کانگریس اس چیز کو کھولے, دس از, اس کو پتا ہے کانگریس نہیں کرے گی, مگر دس از اے شاٹ اے وارننگ ٹو ڈونلڈ ٹرمپ فرام اسرائیل. یہ میں آپ کو بتا دوں, اینڈ اس کی طرف توجہ رکھیے آپ کہ یہ کیوں ہوا. بیکاز دیکھیے سب کو پتا ہے کہ وہ اکٹھے تو نہیں رہتے دونوں, وہ تو صرف فارمل اوکیزنز پہ الگ ہے. اور یہ پرانی بات ہے, بہت سے لوگ بات کرتے ہیں کہ ان کا جو ایپسٹین کے ساتھ تعلق تھا اور گھزبیل میکسویل کے ساتھ, وہ اور ساری یہ جو ایپسٹین کا تعلق اسرائیل کے ساتھ تھا اور موساد کے ساتھ تھا, وہ تو کھلی بات, اس سے زیادہ بات کرنا مناسب نہیں ہے. بٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میری بات یاد رکھیے گا, یہ میلانیہ نہیں بول رہی, یہ نیتن یاہو بول رہے ہیں. وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہہ رہے ہیں باز آ جا, ڈونٹ گو دیر, ہم آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب آپ دیکھیے گا ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ کس طریقے سے وہ اس دلدل سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے. تو اسے ایک بات کا پتہ ہے کہ اس کا جو سپورٹ بیس ہے امریکہ کے اندر, میگا کے اندر, وہ کم ہوتا جا رہا ہے. آج ہی آپ نے دیکھا انہوں نے 4 اپنے پرانے میجر سپورٹرز, جس میں ٹکر کارلسن بھی ہے اور 3-4 لوگ اور ہیں, ان کو اٹیک کیا, کیونکہ وہ اس کے سب سے بڑے سپورٹرز تھے میگا کے. وہ اس کے خلاف ہو گئے, اسرائیل کے خلاف ہو گئے. اچھا, اور میگا کے اندر جو اس کا سپورٹ بیس تھا وہ ایک زمانے میں 49% تھا, پھر گرا ٹو 43%, پھر گرا ٹو 37%, اور اب وہ 33 پہ آ گیا ہے. بٹوین 33 اور 35 ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اسٹیٹ کے اندر آپ پولنگ کرتے ہیں. تو یہ گر رہا ہے, اور ابھی آلریڈی امریکن کمنٹیٹرز نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ مڈ ٹرمز کے اوپر یہ اڑ جائے گا اور کانگریس اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی. اور اگر ایسے ہوا, اگلے ابھی 6 ماہ تو نہیں, کتنے ماہ پڑے ہیں, ہاں 6 ماہ پڑے, اگر 6 ماہ کے اندر یہ اپنی پوزیشن کو بہتر کر لیتا ہے کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ تو وہ اور بات ہے. مگر جس طریقے سے یہ چیز چل رہی ہے, ابھی مہنگائی رہے گی, ابھی یہ ایپسٹین فائلز کا پریشر رہے گا, ابھی اسرائیل کا پریشر رہے گا, ابھی ایران کے ساتھ مسئلے اتنی جلدی حل نہیں ہونے. یہ جو نکلنا چاہ رہا ہے اتنا آسان نہیں ہے اس کے لیے نکلنا یہاں سے. تو اس لیے آئی تھنک اگلے 6 ماہ گوئنگ ٹو بی ویری انٹرسٹنگ. اور اس میں مجھے جو لگ رہا ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سروائیو نہیں کرے گا لانگ ٹرم میں, میڈیم ٹرم میں. اینڈ آئی تھنک پبلک اوپینین ان امریکہ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہونے جا رہا ہے, اس لیے اس کو بڑی پریشانی ہے. اور نکلنا چاہ رہا تھا جس جلدی سے نکلے, کیونکہ امریکنوں کو یہ جنگ تو اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے, وہ جا کے وہاں جنگ کی امریکہ کو 2 چیزوں کی تکلیف ہوتی ہے, ان کے بندے مارے جائیں, ان کے امریکنز مارے جائیں, یا مہنگائی ہو جائے, گیس. دیکھیں نا امریکہ جو ہے, 2 چیزیں امریکہ کے بارے میں تاریخ میں پڑھائی گئی ہیں ہمیں کہ امریکہ اتنی بڑی کنٹری ہے, اتنے زیادہ ڈسٹنسز ہیں, تو امریکہ کے اندر ریل روڈ پہلے اور اس کے بعد آٹو موبائلس, اس کے بغیر امریکہ کی زندگی نہیں ہے. موٹر ویز ہیں, ہائی ویز ہیں, ہر بندے کے پاس گاڑی ہے, ہر جگہ پہ گاڑی چلتی ہے, کار. اور اسی لیے بیکیم دا فرسٹ مینوفیکچرنگ نیشن آف کارز. تو امریکہ کے لیے گیس
petrol at the station is very important for average American. اس لیے obviously energy جو ہے وہ ہر چیز میں جاتی ہے, تو so Americans are used to a low rate of inflation. 2 یا 3% انفلیشن سے زیادہ انہیں عادت نہیں ہے, اور اس سے ہم لوگ تو 15 20 25% انفلیشن کو بھی ہم نے دیکھ لیا ہے. ٹرکی کے اندر, ایران کے اندر میسو انفلیشن ہوتی ہے, بٹ وی لرن ٹو لیو ود اٹ کوڑا کوٹ کر کے. بٹ امریکہ کے اندر انفلیشن از دا میجر ایشو, اینڈ اس لیے اب آلریڈی ہونی شروع ہو گئی تھی. Things are becoming expensive. اور چیخیں نکلنی شروع ہو گئی تھی, $1 کی قیمت بڑھ گئی ہے فرام دا پہلے ریٹ پر گیلن. تو یہ دیز آر ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس. اب یہ اس کو کنٹرول کرنا چاہ رہا ہے, ابھی اس کے ہاتھ میں نہیں ہے. جب تک یہ آئل فلو نہیں کرے گا اور آئل $60 بیرل پہ نہیں آئے گا, اس وقت تک آپ سمجھیے گا کہ he will still remain in trouble. ابھی آئل جو ہے 110 115, ابھی جب یہ اچھی اناؤنسمنٹ آتی ہے تو وہ 106 107 پہ آ جاتا ہے. ابھی جب یہ پتہ لگے گا کہ پہلے راؤنڈ کے اندر کوئی خاص ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, اگلا راؤنڈ ہوگا تو پھر یہ تیل کی قیمت بڑھ جائے گی. اور ایران نے ابھی نہیں کھولنا اسٹریٹ, یہ میں آپ کو لکھ کے دے دیتا ہوں. ایران نے وہی پیسے چارج کرنے ہیں. ہاں انہیں کہہ رہے یہ بھی جا سکتے ہیں, یہ بھی ملک چلا جائے, یہ بھی لے لے, یہ بھی لے لے. ہو سکتا ہے وہ کہے چلو جی $1 ملین نہ, $2 ملین نہ دیں آپ, کسی کو کہے آپ 1 ملین دیں, کسی کو کہے آپ $500,000 دیں. وہ شاید اس کو کیلیبریٹ کر لے ڈیپینڈنگ آن اس کے سپورٹرز کون سے اور کون سے نہیں ہیں. بٹ تو دیر فار آئی تھنک ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ابھی مشکلات میں رہے گا, اور امریکہ کے اندر اس کے اوپر پریشر ماؤنٹ کرے گا. انہیں مشکلات میں ایک اور ہچکی آئی ہے جب فرسٹ لیڈی کی جانب سے ایک ان ایکسپیکٹڈ سرپرائز اسٹیٹمنٹ سامنے آئی, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جنگ ہی اسی لیے شروع کی تھی کہ ایپسٹین فائل سے توجہ ہٹائی جا سکے. تو توجہ ہٹانے کی اپنے طور پر ایک اور کوشش میلانیہ ٹرمپ نے کی, اور انہوں نے کہا کہ انہیں انٹروڈیوس نہیں کرایا ایپسٹین نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے, ڈونلڈ ٹرمپ سے اس ٹائم پر. وہ باوجود اس کے کہ انکار کرتی رہی, لیکن اس وقت جو ان کی ٹائمنگ ہے اس پریس کانفرنس کو, پریس بریفنگ کو کرنے کی, اسے جس نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے اس کے پیچھے سینس سیٹھی صاحب کے انالیسس والی ہی پریویل کرتی ہے کہ یہی وجہ ہو سکتی ہے اور اس پر نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے. واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد. شو میں ساتھ دینے کا شکریہ. جب پاکستان میں اسلام آباد میں امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی میز سجے گی یا پاکستان میڈیٹ کرے گا, تو ظاہر ہے بہت سی پیچیدگیاں اس میں ان کے جو گنجل ہیں وہ کھلیں گے, اور آئندہ کا لائحہ عمل دیکھا جائے گا کہ کیا طے پا سکتا ہے. مڈل ایسٹ کے میپ کے اوپر کیا چینجز ہوں گے, یا اسرائیل کا معاملہ ری ڈرا ہوگا, اس کے بارے میں بہت سے سوال اپنی جگہ پر موجود ہیں. اور اسی ضمن میں سیٹھی صاحب, جنگ کے بعد سے پہلا کانٹیکٹ اسٹیبلش ہوا ہے ایران اور سعودی عرب کے درمیان, دونوں کے فارن منسٹرز کے درمیان ایک رابطہ ہوا. یہ کتنا سگنیفیکنٹ ہے؟ یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے تو پاکستان نے میڈیٹ کیا تھا, اور مگر جب سے یہ ایران کی پیٹرو کیمیکل کمپلیکسز کے اوپر اسرائیل کے اٹیکس آ رہے ہیں, تو ان ریٹرن ایران نے سعودی امریکن انٹرسٹ کے اوپر اٹیک کیے, جس کے ساتھ کافی تکلیف ہوئی. ابھی جو سعودی پائپ لائن ہے فرام سعودی عربیہ اکراس دا ڈیزرٹ ٹو دا ریڈ سی, اس کے اوپر بھی ایک اٹیک آئی ہے, وہ بھی ڈسٹرپٹ ہوئی ہے. تو سعودی عربیہ ظاہر ہے ناراض ہے کہ یہ ہم بیچ میں پھنس رہے ہیں, اور ابھی تک انہوں نے کوئی کاؤنٹر کاروائی نہیں کی اگینسٹ ایران, حالانکہ وہ کر سکتے تھے. تو سعودی عربیہ نے بھی بڑی ذمہ داری کے ساتھ پاکستان کے ساتھ اس معاملے کو ہینڈل کیا ہے. اور یہ جو براہ راست بات ہوئی ہے سعودی عربیہ, میرا خیال ہے اس کے بعد اگر یہ سیز فائر چلتی ہے تو پھر ایران کے اوپر اٹیکس بند ہو جائیں گے, اور ایران بھی سعودیز کے اوپر اٹیک کرنی بند کر دے گا. اور ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی سٹیج ہے کہ ایران کو سعودی عربیہ کے اوپر اٹیک نہیں کرنی چاہیے, بالکل نہیں کرنی چاہیے. سعودی عربیہ اس وقت ایران کے خلاف نہیں کھڑا, اور ممالک ہو سکتے ہیں جو کھڑے ہوں, مگر سعودی عربیہ نہیں کھڑا. وہ چاہتا ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو, اسی لیے, اور وہ اب آگے بھی یہ چاہے گا کہ یمن کے اندر بھی مسئلے حل ہوں. تو اس لیے سعودی عربیہ بڑا پازیٹیو رول MBS کر رہے ہیں. وہ نہ امریکہ کے ساتھ بھی انہوں نے تھوڑا سا ڈسٹنس کریٹ کر لیا ہے, اسرائیل سے تو بالکل ڈسٹنس کر لیا ہے. اب وہ ابراہیم اکارڈ شاٹ فارغ ہو گئے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور میرا خیال ہے اب ایران اور سعودی عربیہ اور UAE کے درمیان یہ بھی پاکستان کو ایک رول ادا کرنا چاہیے ٹو سیٹل دیز ایشوز. یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. تو آئی تھنک ان دیٹ سینس یہ جو سعودی عربیہ اور ایران کی ہوئی ہے, یہ بھی اس میں بھی پاکستان کا رول ہے.
पाकिस्तान ने फैसिलिटेट किया इसको कि आप बात करें आपस में, और अगर हो सका तो पाकिस्तान कैन आल्सो जॉइन दीज टॉक्स एंड क्रिएट सम गुड कंडीशंस। ऐसे में एक ट्वीट आता है प्रेसिडेंट ट्रंप का, वो कहते हैं कि ईरान को असलहा फराम करने वाली कंट्रीज पे वो 50% टैरिफ आयद करे। किन ममालिक की तरफ इशारा कर रहे हैं, किन को धमकी दे रहे हैं? देखिए, ईरान को तो असला चाइना, रशिया, नॉर्थ कोरिया दे रहे हैं ना, और कौन दे रहा है? तो उनके खिलाफ तो खड़े ही नहीं हो सकते। रूस के खिलाफ तो उन्होंने सैंक्शंस हटा दिए, चाइना के खिलाफ धमकी देते हैं फिर भाग जाते हैं वहां से। तो इसलिए ट्रंप साहब का क्या कहने, आज एक बात कहते हैं कल कोई और बात कहते हैं। अब अगले महीने वो जा रहे हैं ना, चाइना जा रहे हैं जी, मैं समझता हूँ वहाँ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स होंगी चाइना के अंदर, और अच्छी डेवलपमेंट्स होंगी मैं समझता हूँ। मगर अगर उससे पहले ये जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं विद रिगार्डिंग मिडिल ईस्ट, ये अगर डिरेल हो गई तो वो चाइना वाली बात भी आगे नहीं बढ़ेगी। फिर डोनाल्ड ट्रंप विल गेट इनटू मोर ट्रबल। इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर बड़ा सख्त प्रेशर होगा फ्रॉम हॉक्स एंड फ्रॉम इजराइल कि फिर से शुरू करो, ये टॉक्स को तोड़ो और बमबारी शुरू करो। ये उसके ऊपर इस वक्त प्रेशर होगा। और वो जो प्रेशर था आखिरी, जिसे वो लोग नाम लेने से घबराते थे कि जी सिविलाइजेशन को उड़ा के रख देंगे, मतलब क्या था? न्यूक्लियर वेपन्स। तो वो वहां तक तो ये इजराइल ले आया था उनको। और ये आप ना समझे कि इजराइल जान छोड़ेगा। इजराइल हर किस्म की फॉल्स फ्लैग करेगा, हर किस्म की धमकी देगा, ब्लैकमेल करेगा डोनाल्ड ट्रंप को। अब देखना ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के इर्द गिर्द जो लोग हैं उनका क्या असर होता है। अगर ये जैरेड कुशनर और विटकॉफ ये अभी भी अगर ये उसकी डिसीजन मेकिंग के अंदर हावी रहे तो फिर मैं समझता हूँ वी आर इन ट्रबल। और अगर जेडी वैंस और उसके बाकी मेगा सपोर्टर्स जो उसको रोक रहे हैं, अगर वो इसको समझा सके तो देन ही मे बी एबल टू गेट थ्रू दिस क्राइसिस। मगर आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त इजराइल और इन लोगों की ग्रिप में है, वो इतना स्ट्रांग नहीं है कि इनको रेजिस्ट कर सके। अगर उसकी फौज उसको कहती है कि आप मत करें, खड़े होकर ओपनली कहते हैं, जैसे पहले कुछ जनरलों ने कहा उनकी छुट्टी होगी, बाकी जो रह गए वो भी अगर कहते हैं उनको, तो फिर मेरा ख्याल है पब्लिक फिर इट कैन चेंज। सो एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन डोनाल्ड ट्रंप। तगड़ा आदमी है या कमजोर आदमी है, ब्लैकमेल हो रहा है या नहीं ब्लैकमेल हो रहा है, रेजिस्ट करेगा या नहीं रेजिस्ट करेगा, नेतन्याहू का क्या होगा, एंड सो ऑन। सो आई थिंक लेट्स फोकस ऑन दीज इश्यूज। ठीक है, इस्लामाबाद में ये मैसेज ने जा रही है एक तरफ से जेडी वैंस जो कि काबिल कबूल थे ईरानी क़यादत को, दूसरी तरफ ईरानी स्पीकर लीड करने जा रहे हैं इन मुज़ाकरात को। ट्रस्ट डेफिसिट अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान इसमें मुआविन का किरदार अदा कर रहा है, सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है, सालिस का किरदार अदा कर रहा है। कौन कौन से मुल्क हैं जो इसको बगौर देख रहे हैं और उनका मुस्तकबिल इससे जुड़ा है, इस सारे एनालिसिस में आपने जाना। आज और कल का दिन इंतहाई अहम, और इसमें जो भी पेशरफ्त होगी उस पर आने वाले प्रोग्राम्स में एनालिसिस सेठी साहब का आपके सामने रखते रहेंगे। जहन में हो कोई सवाल तो वो इस नंबर पर जो आपके सामने इस पर भेजें। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दें।